तो जी कि सबसे बड़ा जो चैलेंज है इस वक्त पाकिस्तान को वो इस आने वाले महीने में होना है और वो आईएमएफ का पहला रिव्यू है जो कि सेकंड पार्ट ऑफ फरवरी में होना है। उसकी कट ऑफ डेट जो डेटा वो रिव्यू करेंगे वो दिसंबर की 31 तारीख 2024 का है। उसमें जो एक सबसे बड़ा खला है जो उनके दिए हुए हदफ हैं उसमें फ़र्क है, वो तकरीबन 400 अरब का जो खसारा है रेवेन्यू का टारगेट का, वो एक बहुत बड़ा मतलब फोड़ा बना हुआ। उसके लिए इन्होंने एक बनाई हुई है बातें कि जनाब असल में ग्रोथ ही नहीं हुई तो हम कैसे कलेक्ट करते हैं, और उसकी वजह से जो हमारा इंटरेस्ट रेट कम हुआ है तो हमारा बजट में वो पैसे बच गए हैं, और दूसरा स्टेट बैंक ने हमें कुछ प्रॉफिट्स दे दिए हैं, तो लिहाजा ओवरऑल डेफिसिट जो है साल का वो आपकी तकरीबन रेंज में ही होगा, तो आप हमें ना कुछ। लेकिन इस तरह है नहीं कि जो यहाँ पर IMF का ऑफिस है वो कुछ मुख्तलिफ बयान दे रहे हैं कि हम लेटर इन स्पिरिट के तहत जाएंगे, क्योंकि जो डिसीजन हुआ था इस एग्रीमेंट का उसके ठीक 2 हफ्ते बाद फिर हमारी टीम को आना पड़ गया था इस्लामाबाद। 1 हफ्ता रही थी और वहाँ तमाम वार्निंग्स उन्होंने क्लियरली बताया था कि आप ये ना समझें कि आपको ये बिल्कुल एक मतलब फर्स्ट ट्रांच कंट्री पाकिस्तान मशहूर है कि आपको एक ट्रांच मिल गई है तो आगे काम चल पड़ेगा, ये नहीं चल सकना, आप इसको अमल दरामद पे लाएं। नहीं, जब ये तो सारी बहस शुरू हुई थी ना तो उस वक्त हुकूमत के लोग ना बड़े कॉन्फिडेंटली कह रहे थे कि ठीक है, अगर अमेरिका जो है उससे हमारे को बहुत बड़ा दबाव आता है तो हम तो फिर चाइना के कैंप में चले जाएंगे, हम रूस के कैंप में चले जाएंगे, हमारे पास तो बड़े ऑप्शन है, रास्ते खुले हैं। आपकी अंडरस्टैंडिंग कैंपों की बात नहीं है, ये तजर्बा PTI करके देख लिया उन्होंने कि उन्होंने भी शुरू में अपनी हुकूमत में जब असद उमर साहब फाइनेंस मिनिस्टर थे ये कहा था कि हमने IMF के पास नहीं जाना, और सितंबर में इनकी अगस्त में और सितंबर में इन्होंने कोशिश की कि फ्रेंडली कंट्री से पैसे जमा करें। दिसंबर में आके 6 बिलियन इकट्ठा करके इनकी बस हो गई थी, 13 इनको चाहिए था, जो कि सितंबर में IMF ने इनको कहा था कि 13 बिलियन का आपको पैकेज चाहिए। करते कराते फिर हफीज़ शेख साहब ने आके हाथ बांध के तो वही काम जो 6 इन्होंने इकट्ठे किए थे वो माइनस हो गए और 6 अरब का IMF का पैकेज ले लिया, और बाद में उन्होंने ये माना भी कि ये हमसे गलती हो गई जो हमने डिले की है। तो ये तजर्बा पाकिस्तान कर चुका है, तो प्लीज़ इसको हमें नए नए तरीके नहीं ढूंढने चाहिए कि व्हील को इन्वेंट करें, ये आपको अमल दरामद करना पड़ेगा। आपकी इंटरनेशनल कमिटमेंट्स हैं, आपने एग्री किया हुआ है, और इसके साथ जितने पैसे लिपटे हुए हैं वो कोई एक मुल्क या दर्जनों मुल्क आपको दे नहीं सकते। पहले ही मुश्किल से आप रोल ओवर कर रहे हैं, जितने आपके पास 12 अरब डॉलर पड़े हुए हैं जिनको आप अपना फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स के ला रहे हैं, वो सब के सब रोल ओवर के हैं। तो आपकी रोल ओवर इकोनॉमी है, आप इस वहम में ना रहें कि आपको कहीं से कोई ऐसी जो है ना वो लाइफ लाइन मिल जानी है, वो नहीं मिलनी। तो इसलिए इनको इम्प्लीमेंटेशन की तरफ जाना होगा, और वो उस पर बुरी तरह फेल हो रहे हैं। तो मेरे ख्याल में जो आपका सवाल है वो ये है कि अगर ये इनकी जो परफॉर्मेंस एंग्जाइटी हो रही है इस गवर्नमेंट की, बिजली के मामले में, जो FBR के मामले में, जो अहम चीज़ें इन्होंने करनी थी, सिर्फ बार बार उसी इशू के ऊपर मुख्तलिफ किस्म के दर्जनों टास्क फोर्स बना देने, 3-4 प्लान्स अनाउंस कर देने, और मुख्तलिफ किस्म के जो है ना जाविये बना देने, वर्किंग ग्रुप बना देने, उसके बाद जो है वर्किंग ग्रुप नहीं चले तो उसमें कमेटियाँ बना देनी। फैसला तो कर नहीं पा रहे हैं ये, तो जब ये फैसला नहीं कर पा रहे हैं तो फिर मईशत जो है वो तो दबती जा रही है। तो ये वक्ती तौर पे आपको नज़र आ रहा है जो IMF की वजह से ज़्यादातर जो केयर टेकर गवर्नमेंट आई थी उसकी वजह से ये स्टेबिलिटी जारी हो सारी है। इन्होंने तो कोई ऐसा इकदाम नहीं लिया जिससे ये बहुत बड़ी बात कही। 2-2 महीने की बिजली की चेपियाँ लगाने की जो पहले इन्होंने लगाई अगस्त में, वो IMF ने मना कर दी, अब इन्होंने फिर सर्दियों में 2 महीने की चेपी लगा दी है। ये कोई पुख्ता यानी ये कंपनी चलेगी, शायद चलेगी, लेकिन ऐसे नहीं चलेगी। नहीं, मेरा नहीं ख्याल है ये। अगर ये IMF का इस वक्त ये फर्ज करें ये ट्रांच नहीं मिलता, या उनको बहुत सख्त मिनी बजट लाना पड़ता है, जो कि आपका स्टेट बैंक गवर्नर पहले ही आपको अंदिया दे रहा है कि एडिशनल रेवेन्यू मेजर्स आपको लाने पड़ेंगे। इसका क्या मतलब है? स्टेट बैंक इसी गवर्नमेंट का हिस्सा है ना जी, उसका मतलब ये है कि आपको मिनी बजट लाना पड़ेगा। तो ये जो IMF की एग्रीमेंट में उन्होंने एडिशनल मेजर्स दिए हैं उनका तो कुल रकम जो है वो 40 बिलियन है। तो 1% जब आप ओवर करेंगे, डेफिसिट ओवर जाएगा, अभी तो 6% पे हवर कर रहा है, तो आपने वो 40 बिलियन इंप्लीमेंट करने थे, वो भी आपने नहीं किए, तो फिर ये कैसे चलेगा सारा कुछ? ये इसलिए ये सारी चीज़ जो है, एग्रीकल्चर टैक्स नहीं लगा आपका, रिटेल पे टैक्स नहीं लगा आपका, जो रियल एस्टेट पे टैक्स था वो नहीं लगा, तो ये सारी चीज़ें जो हैं उसमें स्ट्रक्चरल बेंचमार्क्स हैं, ये मजाक तो नहीं है, ये सारा आ रहा है अगले महीने। और अगर ये गड़बड़ हुई तो पाकिस्तान के लिए ये नया सानिया बन जाना। सही इनका बयानिया था उसको रद्द करके तो उन्होंने वापस अपने रूट्स को चले गए हैं, क्योंकि ये अर्ली 80s में जब ये सारा सिलसिला चल निकला जिसको आज मुस्लिम लीग नून के नाम से जाना जाता है, तो उस वक्त भी ये इस्टेब्लिशमेंट की ही पैदावार थी। और अब आके जो है इनके लिए बड़ा आसान है कि दोबारा से वही गिलाफ ओढ़ लें और कह दें कि जनाब अब वो सारी जो इनकलाबी बातें थी वो हमने ज़ायल कर दी हैं।
اور ہم اس طرف چل نکلے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ اگر کوئی اس میں پیش ہے تو وہ پرائم منسٹر صاحب ہیں. اور اس میں واضح طور پر جو یہ جن چیزوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں یہ خمیازہ انہوں نے خود بھی بھگتنا ہے آنے والے دنوں میں, کیونکہ یہ معاملات جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ طے کرتے جا رہے ہیں اور انہوں نے یہ بیساکھی جو ہے یہ پکی انہوں نے اپنی بغل میں رکھ لی ہے, یہ کبھی کسی کی رہی نہیں. اور جس وقت یہ موسم تھوڑا سا بدلا تو ان ساری چیزوں کا سامنا انہوں نے خود کرنا ہے اور پھر انہوں نے مزید پچھتانا ہے. تو یہ انفارچونیٹلی پی ٹی آئی کا بھی یہی حال ہے, وہ بھی آ کے تو اسی طرح کے حرکات اور میڈیا کے ساتھ اسی طرح کا سلوک. مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ کس طرح سے یہ ڈی جی ایف آئی اے کو کہا گیا تھا کہ آپ مقدمات بنائیں, اگر نہیں تو آپ کو برطرف کر دیا جائے گا, اور بہت ساری باتیں. آئی جی تبدیل ہو گئے کہ کسی کے بہنوئی کا جو ہے نا 1 کنال کا پلاٹ نہیں دلوایا گیا, بعد میں عدالت سے پتہ چلا ان کا تھا ہی نہیں, یعنی پورا صوبے جو ہے اس کو کرتے. تو اس طرح کی جو چیزیں یہ ہمیشہ واپس آ کے آپ کو بائٹ کرتی ہیں. تو آپ کو چاہیے کہ کو خدا خوفی ہونی چاہیے اور معاملات کو آپ اس طرح سے چلائیں جس طرح سے آپ کو اچھی طرح پتہ ہے, اور سب کو پتہ ہے, بچے کو پتہ ہے کہ آئین کا اصل تصور کیا ہے. لیکن جب آپ لیکن ایک رائے جو مسلم لیگ نون کے سرکلز میں ہم دیکھ رہے ہیں, بہت سارے جو ہیں پرائیویٹلی کہتے ہیں آپ کے لوگ کہ بس جو بڑے میاں صاحب ہیں وہ یرغمال بن گئے ہیں. مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ شی از کالنگ دا شاٹس, فیملی میں فیصلے کوئی اور کر رہا ہے اور میاں صاحب کو عملی طور پہ صرف فیملی کے اندر ڈیسیجنز کے اوپر ایک ربر سٹیمپ بنا دیا ہے کہ اسی یہ کر دیتا ہے تسی مور لا دو. ایسا کچھ نہیں ہے جی. پاکستان مسلم لیگ کے ساتھ جو این لگا ہوا ہے اس کی کوئی وجہ ہے, اور وہاں پر فیصلے جو ہیں اور اس فیملی کی جو ایک طریقہ کار ہے نسل در نسل, وہ ایسی پختہ ان کی ذہنوں میں بات جو ہے تھمائی گئی ہے کہ اس میں کوئی گنجائش نہیں ہے کہ کسی قسم کی کوئی ہلچل ہو جس طرح کا آپ ذکر کر رہے ہیں. پاور سینٹر ایک ہی ہے, فیصلے وہیں ہوتے ہیں, اور باقی اس کی عمل درآمد میں کوئی ہچکچاہٹ آ جائے, کوئی مطلب 18 سے 20 کر دے, کوئی 20 سے 18 کر دے, وہ ایک علیحدہ بات ہے. فیصلے وہیں پہ ہوتے ہیں. ایک صاحب گئے ہوئے تھے امریکہ میں تو کچھ کانگریس مین سے ملاقاتیں ہوئی, کچھ سینیٹر سے, اور جیسے ہی وہ ملاقات سے باہر آئے تو انہوں نے ہی ٹویٹ کر دیا کہ یہ قیدی 804 کو رہا کریں. تو اس میں میرے خیال میں وہ تھوڑی سی سبکی ہوئی ہے ان کو. تو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں سارا, اس کو زیادہ وہ بڑھا چڑھا کے شاید اس لیے بتایا جا رہا ہے کہ اس کا اثر جو ہے وہ زائل ہو جائے. اور یہ جو ایک مہم چلی ہوئی ہے کہ روز ہم سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں, وہاں کوئی کنگریشنل ہیرنگز ہیں, وہاں پر کچھ پاکستان کے صحافی حضرات بھی پیش ہوتے ہیں, انہوں نے کچھ تقریریں بھی کی وغیرہ, اس چیز کو زائل کرنے کے لیے. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ سارا جو پروپیگنڈا مشینری چل رہی ہے بیک اینڈ فورتھ کہ جی وہاں سے پرسنالٹیز کے اوپر سینکشنز لگنے لگی ہیں, اور یہاں سے کہ جناب ہمارے پاس تو سرمایہ کاری کے لیے صاحبان آ گئے ہیں, سارا کچھ. اس میں جو حقیقت ہے آپ کے ناظرین کے لیے میں بتانا چاہتا ہوں, اگر اس کو سفٹ تھرو کریں تو یہ جو اس وقت امید کی جاتی تھی کہ پتہ نہیں پاکستانی کی جو ایکسپیٹ کمیونٹی ہے امریکہ میں, انہوں نے کون سے تارے توڑ لانے آسمان سے, وہ تو فرینکلی ہوا کوئی نہیں. اور اس کا اندیہ جو ہے ان کی جو انتظامیہ ہے وہ پہلے سے ہی دے رہی تھی جب سے گرنیل صاحب نے یہ کیا. اس کے برعکس جو گرنیل صاحب جن کے بارے میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ مطلب ایک نان اینٹی ہے, ان کو تو نامنیٹ کر دی انہوں نے اپنی مختلف ٹویٹس جو ہیں وہ ڈیلیٹ بھی کی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز تھوڑی معنی خیز ہے, کیونکہ یہ کورابریٹ ہوتی ہے ان چیزوں کے ساتھ جو ہم دوسرے سورسز سے سن رہے ہیں کہ ہماری غالباً گلف میں کسی ملک سے بات ہو گئی ہے اور وہ ہمارے ایمبیسڈر کا کوئی کردار ادا کریں گے. یہ بات نہیں کہتے. وہ کہتے ہیں, میں آپ کو شارٹ بتا دیتا ہوں, وہ کہتے ہیں کہ ان کے پلیٹ کے اوپر جو ان کا ڈومیسٹک ایجنڈا ہے اور جو ان کا ٹریڈ کا اور پاکستان یہ فورن پالیسی کا ایجنڈا ہے, اس میں جو ٹرمپ حکومت کی اس وقت ٹرانزیشن ٹیم پلان کر رہی ہے, ان کے پاس وہ بینڈ وتھ ہی نہیں ہے کہ ایسے جیسے ایشوز کو, جیسے پاکستان جیسا ملک ہے, اس کو ٹیک اپ کریں. تو آپ توقع نہ رکھیں کہ وہاں پر یہ ساری چیزیں چھوڑ کے تو انہوں نے اس طرف دھیان کر لینا. یہ مختصر میں آپ کو بتا رہا ہوں. اچھا, جو ظاہر ہے کہ ڈیلیشن آف ٹویٹس ہے وہ ان کی اکاؤنٹ کی سیٹنگ ایسی ہے کہ 45 دن سے پہلے والے ٹویٹس آٹومیٹیکلی جو ہے وہ ڈسپیئر ہو جاتے ہیں, آرکائیو ہو جاتے ہیں. تو وہ آبویسلی دیٹس ناٹ عمران اسپیسیفک, وہ باقی والے موجود ہیں. ان کے تو ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے ٹوٹل 6 ٹویٹس موجود ہیں جو شخص ڈونلڈ ٹرمپ کا اس میں کوئی شک نہیں. آپ کی بات درست ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کانگریس نے بارہا یہ اظہار کیا ہے کہ پاکستان کو تشویش کی نظر سے دیکھا ہے کہ یہاں پر جو ہیومن رائٹس کا وائلیشنز ہو رہی ہیں اس کے اوپر انہوں نے تنقیدی جائزہ لیا ہے. اس میں یہ صرف نہیں کہ زبانی انہوں نے کہا ہے, انہوں نے باقاعدہ دستخط کیے ہیں, اس پہ ہم آتے ہیں. لیکن میں آپ کو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس کے باوجود
جو ہمیں بتایا جا رہا ہے کم از کم یہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ جو اس ایگزیکٹو سائیڈ ہے یو ایس ایڈمنسٹریشن کی، ان کا اور کانگریس کا اس طرح سے کوئی ڈائریکٹ مارچنگ آرڈرز نہیں مل جاتے کہ یہ آپ فوراً جو ہے نا کر کے آئے. صحیح، سو اس میں یہ ہے کہ وہ اپنے نپی تلی جو بھی ان کی پالیسی ہے اسی کے مطابق چلتے ہیں.